मजबूत लग रही है, लेकिन ये हो सकता है कि तुम बोलने में माहिर हो, समझा ले गए हो हमें, हालांकि जमीन तुम्हारी ना हो, इसकी हो। और ये बेचारा कम बोलने की वजह से हो सकता है अपनी बात कहने में नाकाम हो, और सच्चाई ये हो सकता है, लेकिन चूंकि बात तुम्हारी समझ में आ रही है, इसलिए मैं ये जमीन तुम्हें दे रहा हूं। देखिए फैसला कर दिया आपने, मैं ये जमीन तुम्हें दे रहा हूं क्योंकि तुमने अपनी बात समझा दी मुझे, ये जमीन मैं तुम्हें दे रहा हूं। लेकिन इतना याद रखना अगर मेरा फैसला गलत है, ये तो तुम अच्छी तरह जानते हो, ये जमीन तुम्हारी है या नहीं। मैंने तो बातें सुनी, मैंने तो दलीलें सुनी, उस बुनियाद पर मैं फैसला कर रहा हूं। ये जमीन मैं तुम्हें दे रहा हूं, लेकिन हकीकत में अगर ये जमीन तुम्हारी नहीं है, इसकी है, तो जेरे फैसले के बाद ये जमीन तो तुम ले लोगे। लेकिन यहां से उठो तो ये सोच के उठना, मोहम्मद ने तुम्हें जमीन नहीं, फइन्नमा हिया क़िताअतुम मिनन नार, मैं तुम्हें जहन्नम का टुकड़ा दे रहा हूं। फलयाखुज़हा फलयतरुकहा, चाहो तो इसको छोड़ दो या इसको ले जाओ। जिसके हक में फैसला किया वो उठा, कहने लगा अल्लाह के रसूल ये जमीन मेरी नहीं है, इसी की है, इसी को दे दो। वहां से वो उठा, कहता है ये झूठ बोल रहा है, ये जमीन मेरी नहीं, इसी की है, इसी को दे दो। मेरे भाइयों, ऐसा जज आज तक दुनिया में पैदा नहीं हुआ। ये कौन सा जजमेंटली का उसूल है? एक मस्जिद या मंदिर के झगड़े को 3 हिस्सों में बांट दिया। अरे मस्जिद की जमीन है तो मस्जिद को दो, मस्जिद की जमीन नहीं है मंदिर की है तो मंदिर को दो। आपसे एक तरफा फैसला मांगा जा रहा है, लेकिन देखो एक हिस्सा निर्मोही अखाड़े को, एक हिस्सा मुसलमानों को, एक हिस्सा उसको। ये हिस्सा बांट करने के तरीके नहीं है। मेरे प्यारे साथियों, अल्लाह के नबी 2 टोक फैसला कर रहे हैं, मैंने फैसला कर दिया, लेकिन अल्लाह की कसम ये फैसला मोहम्मद रसूलुल्लाह होने की हैसियत से नहीं, मोहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह होने की हैसियत से कर रहा हूं। ये जमीन का टुकड़ा मैं तुम्हें जो दे रहा हूं, अगर ये तुम इसके मालिक नहीं हो, इसके हकदार नहीं हो, फइन्नमा हिया क़िताअतुम मिनन नार, तो जहन्नम का टुकड़ा है। लेना हो तो ले लो, छोड़ना हो तो छोड़ दो। कहने लगा नहीं नहीं मेरा नहीं है, उसी का उसी को दे दो। उधर से वो उठा, झूठ क्यों बोल रहा, अल्लाह के रसूल ये झूठ बोल रहा, ये मेरी नहीं, उसी की है, उसी को दे दो। और दोनों छोड़ के चले गए। अब सुनिए, इमाम बुखारी ने लिख दिया फतहुल बारी के अंदर, इब्ने हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है, उन दोनों में से किसी के बारे में पता ही नहीं चल सका कि वो जमीन किसकी है। फिर दोनों ने मिलकर ये कह दिया हम इसको दीन के काम के लिए नबी अकरम को वक्फ कर रहे हैं, आप जैसा चाहे इस्तेमाल करें। आज तक पता नहीं चल सका 1400 साल गुजर जाने के बाद कि उस जमीन का असली हकदार कौन था। फला व रब्बिका ला युमिनूना, हर आदमी ने सोचा जहन्नम का टुकड़ा कौन लेगा, इसका दिल टूट गया तो ये नहीं, हम जहन्नम का टुकड़ा नहीं लेंगे। दूसरे ने सोचा अगरचे मालिक मैं हूं, लेकिन मेरे बाप दादा ने अगर बेईमानी की हो तो हम भी नहीं लेंगे। यानी जहन्नम के अजाब से कितना खौफ था। दोनों ने अपनी अपनी जमीन, नहीं मेरी नहीं, वो कहता मेरी नहीं, ये बुखारी के अंदर मौजूद है। दोनों अपनी जमीन छोड़ के चले गए, नहीं नहीं पता ही नहीं चल सका कि किसी है, पता ही नहीं चल सका। आज हम लोग छोड़ देंगे, अपने भाई की भी मिल रही होगी तो गजब कर लगा, मरो जाके तुम आयो। ये सूरत हाल पैदा हो चुकी है। फला व रब्बिका ला युमिनून हत्ता युहक्किमूका फीमा शजरा बैनहुम, हमने आपके फैसले को खैरे कसीर में शामिल कर लिया। आप जो भी फैसला कर देंगे वो मानना पड़ेगा। और ऐ रसूल तेरे रब की कसम, यानी अल्लाह अपनी कसम खा रहा है, जो आपका फैसला नहीं मानेगा वो मोमिन नहीं होगा। और फैसला भी ऐसा, सुम्मा ला यजिदू फी अनफुसिहिम हरज, अपने दिल में तंगी नहीं, ये जमीन तुम्हारी। अल्लाह के रसूल का फैसला मौलाना जर्जीस ने मान लिया, हदीस मान ली, लेकिन थोड़ी सी तंगी आ गई, काश मुझे मिल जाता तो अच्छा होता। यानी फैसला मान तो रहे हैं हम, तस्लीम तो कर रहे हैं, ठीक है 2 आदमियों का झगड़ा, इसको दे दो, ये जमीन उसकी तुम्हारी नहीं। मैंने कहा ठीक है भाई, शरीयत है, हदीस है, कह रही मान लिया, लेकिन दिल में ये तंगी आ गई, काश मुझे मिल जाता, काश अल्लाह के रसूल मुझे दे देते, ये रसूल का फैसला मेरे हक में होता तो अच्छा होता। ये तंगी अगर आ गई तो अल्लाह कह रहा फिर भी मोमिन नहीं। यानी फैसला तो मान रहे हैं, लेकिन दिल में अगर थोड़ी सी शिकन आ गई, दिल में थोड़ी सी तंगी आ गई, तब भी मोमिन नहीं। मिम्मा क़ज़ैता व युसल्लिमू तस्लीमा, जब तक कि पूरी तरह तस्लीम नहीं करोगे तब तक नहीं। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह,
محمد اللہ کے رسول ہیں، یہ پوسٹ اللہ نے دی ہے۔ اس مسجد کے امام کو ہم نے امام بنایا، آپ کو نمازیں پڑھتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، ہم نے آپ کو بزرگ مان لیا۔ معاف کرنا، اللہ نے آپ کو بزرگ نہیں بنایا۔ مولانا جرجیز کو اللہ نے مولانا کی ڈگری نہیں دی ہے، ہم کو ہمارے استادوں نے پڑھا دیا، سند دے دی، آپ نے مولانا کا ٹائٹل دے دیا۔ آپ جس کو بزرگ بنا رہے ہیں اس سے غلطی ہو سکتی ہے، آپ جس کو بزرگ کا ٹائٹل دے رہے ہیں دینے والا بھی غلط ہو سکتا ہے، جس کو آپ بزرگ بنا رہے ہیں اس بزرگ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، لیکن محمد کو بزرگ اللہ نے بنایا ہے، ہم نے اور آپ نے نہیں۔ محمد الرسول اللہ، نام محمد، عہدہ ہے رسول کا، پوسٹ ڈگری ہے رسول کی، اور یہ ڈگری کس نے دی؟ محمد اللہ کے رسول ہیں، اللہ کے رسول ہیں۔ اللہ جس کو ڈگری دیتا ہے، اللہ جس کو بزرگ بناتا ہے، معاف کرنا بنانے والا بھی غلط نہیں، اور جس کو بنا رہا ہے وہ بھی کبھی غلط فیصلے نہیں کر سکتا، وہ معصوم عن الخطا ہے۔ اس لیے دنیا میں جتنے بھی بزرگ ہیں، جتنے بھی پیر ہیں، جتنے بھی ولی ہیں، جتنے بھی امام ہیں، جتنے بھی محدث ہیں، معاف کرنا ان سے غلطیاں ہو سکتی ہیں، یہ معصوم عن الخطا نہیں ہے، کیونکہ ان کو ہم نے اور آپ نے بزرگ بنایا ہے، لیکن اللہ کے رسول کو اللہ نے بزرگ بنایا ہے۔ معصوم عن الخطا اگر کوئی ہے، اگر گناہوں سے اور خطاؤں اور غلطیوں سے پاک اور صاف کوئی ذات ہے تو وہ صرف جناب محمد رسول اللہ کی۔ اسی لیے اللہ نے خیر کثیر سے نوازتے ہوئے ایک اور اعزاز دے دیا، ما اتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا۔ کیا بہترین اعزاز دیا، میرا رسول جو دے وہ لے لو۔ ما اتاکم الرسول فخذوہ، رسول جو دے وہ لے لو۔ یہ نہیں کہا جرجیس تمہیں جو دے وہ لے لو، یہ نہیں کہا جرجیس کے باپ دادا جو دے وہ لے لو۔ ماں اتاکم الرسول، ماں کا معنی کیا؟ جو دے، اور ماں کا ایک معنی یہ ماں موصول ہے جتنا دے، ماں جو دے رسول وہ لے لو، ماں جتنا دے اتنا لے لو، نہ اس میں کم کرو نہ زیادہ۔ کم کرو گے تب بھی تنقیص، بڑھاؤ گے تب بھی زیادتی، اور رسول بڑھاؤ گے تو اس کا مطلب رسول نے معاملے کو پورا نہیں کیا ہے، اور کم کرو گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول کی دی ہوئی شریعت میں تم نقص نکال رہے ہو۔ ماں جو دے وہ لے لو، اور ماں کا دوسرا معنی جتنا دے اتنا لے لو۔ وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جن کاموں سے روکیں اس سے رک جاؤ۔ جانتے ہو اللہ نے بالکل ڈنکے کی چوٹ پہ کہا جو دے وہ لے لو، کیوں؟ کیونکہ اللہ جانتا ہے ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، اللہ نے اعلان کر دیا میرے رسول جو بھی بولتے وہ اپنے دل سے نہیں بولتے، اپنی خواہش سے نہیں بولتے، اپنی مرضی سے نہیں بولتے۔ ان هو الا وحی یوحی، ان کو جبریل بتاتے ہیں، جب تک جبریل نہ بتا دے تب تک نبی نہیں بولتے، اور جبریل کو اللہ بتاتا ہے، جب تک اللہ نہ بتائے جبریل نہیں بتاتے ہیں۔ یعنی محمد رسول اللہ اپنی مرضی سے نہیں بولتے ہیں، اپنی مرضی سے نہیں کچھ کہتے ہیں، ان کا اٹھنا بیٹھنا بولنا سونا جاگنا سب رب کی مرضی پر منحصر ہے۔ یعنی نبی جب بولتا ہے تو وہ قانون بن جاتا ہے، نبی جب چلتا ہے تو شریعت چلتی ہے، رسول جہاں رک جاتا ہے قانون وہاں رک جاتا ہے۔ فرمایا ما ينطق عن الهوى، اتنا بڑا خیر، اتنی بڑی خیر کثیر سے نوازا، رسول کی بات آنکھ بند کر کے لے لو، کیونکہ رسول اپنی مرضی سے کچھ دیتا ہی نہیں ہے، وہ جو کچھ بھی دیتا ہے اس پر میری مہر ہوتی ہے، یعنی وہ میرے حکم کے بعد۔ اسی لیے حضرت عائشہ فخر کیا کرتی تھی، کسی نے پوچھا تھا عائشہ سارے بچے خدیجہ سے پیدا ہیں، خدیجہ کا مقام زیادہ بلند ہے یا عائشہ تمہارا؟ تو حضرت عائشہ نے جھٹ سے کہا میرا، کچھ نہیں سوچا، ڈر میرا۔ کیوں؟ اللہ کے رسول نے خدیجہ سے کتنا پیار کیا تمہیں معلوم ہے، گوشت کی بوٹی اٹھاتے ہیں بقرعید کے دن، قربانی کے دن تو آنکھوں میں آنسو آ گئے، پوچھا کیوں رو رہے ہو؟ جواب دیا آج میری بیوی خدیجہ زندہ ہوتی تو وہ بھی میرے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتی۔ عائشہ خدیجہ کی سہیلیوں کو تلاش کرو، یہ گوشت پہلے خدیجہ کی سہیلیوں کو پہنچا دو، جب تک ان کو نہیں پہنچ جائے گا میں نہیں کھاؤں گا۔ تصور کرو خدیجہ سے 6 بچے پیدا ہوئے، حضرت عائشہ نے بھی کہا مجھے سب سے زیادہ رشک خدیجہ کی اوپر ہوتا ہے۔ ایک دن میں نے کہہ
بھی دیا, ہم خوبصورت بھی ہیں اور جوان بھی ہیں, آپ اس بوڑھی عورت کو یاد کرتے رہتے. تو اللہ کے نبی نے گرجدار آواز میں کہا, عائشہ زبان کو لگام دو, تم خدیجہ کے بارے میں کیا بول رہی ہو؟ ساری دنیا جب میری تکذیب کر رہی تھی, مجھے جھٹلا رہی تھی, اکیلے خدیجہ میری تصدیق کر رہی تھی. ساری دنیا محمد کا رسول ہونے کا انکار کر رہی تھی, اکیلے خدیجہ اشہد ان محمد رسول اللہ پڑھ رہی تھی. اکیلی خدیجہ میری تصدیق کر رہی تھی. عائشہ جب چاروں طرف سے محمد کو پتھر پڑ رہے تھے اور سر پھٹ رہا تھا, خون گر رہا تھا, ایک بھی شخص نہیں تھا مجھے سنبھالنے والا, اکیلے خدیجہ اپنا دامن پھاڑ رہی تھی, اپنی اوڑھنی پھاڑ رہی تھی, اور میرے سر کو اپنے ران پر رکھ کر میرے زخمی سر کو صاف کر رہی تھی, مرہم لگا رہی تھی. عائشہ اپنی زبان کو لگام دو, خدیجہ کے بارے میں ایسا مت بولو. لیکن جب مقام و مرتبے کی بات آئی تو کہنے لگی میرا مقام اونچا ہے. کہا کیوں؟ دلیل کیا ہے؟ اس زمانے میں بھی لوگ دلیل مانگا کرتے تھے, آنکھ بند کر کے بات نہیں مانی. حضرت عائشہ دلیل دیتی ہے, آئے لوگوں, خدیجہ سے شادی نبی کی 25 سال کی عمر میں ہوئی, خدیجہ کی عمر 40 سال تھی, اور میرا نکاح محمد رسول اللہ سے 51 سال کی عمر میں ہوا ہے. آئے لوگوں, تم جانتے ہو 25 سال کی عمر میں محمد رسول نہیں بنے تھے, یعنی خدیجہ کا نکاح محمد ابن عبداللہ سے ہوا ہے, اور 40 سال کے بعد اللہ کے نبی کو رسالت مل گئی تو 51 سال کی عمر میں آپ رسول بن چکے تھے. عائشہ سے نکاح محمد رسول اللہ کا ہوا ہے. اے لوگوں, خدیجہ سے نکاح آپ نے اپنی مرضی سے کیا, لیکن رسول بننے کے بعد آپ نے کوئی کام اپنی مرضی سے نہیں کیا, اللہ کے حکم سے کیا ہے. یعنی میں محمد رسول اللہ کی بیوی ہوں, یعنی خدیجہ سے نکاح ابن عبداللہ نے کیا, اور عائشہ سے نکاح محمد رسول اللہ نے کیا. خدیجہ سے نکاح محمد نے اپنی مرضی سے کیا, اور عائشہ سے نکاح اللہ کی مرضی سے ہوا ہے, اس لیے میرا مقام خدیجہ سے اونچا ہے. یہ دلیل وہ دیا کرتی تھی. غور کرو میرے بھائیو, یہ مقام ہے. فرمایا ما ينطق عن الهوى, میرے نبی اپنی طرف سے کچھ کہتے ہی نہیں ہیں, وہ جو کچھ بھی کہتے ہیں وحی الہی کے بعد کہتے ہیں, وحی الہی کے بعد. ورفعنا لك ذکرک, اے نبی کیوں پریشان ہیں, کیوں مایوس ہیں, کیوں آپ غمزدہ ہیں؟ آپ کے انتقال کے بعد کون کہتا ہے کہ آپ کا نام و نشان مٹ جائے گا؟ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے حبیب, آپ کا نام تو باقی رہے گا. ہم نے آپ کو اتنی خوبی اور بھلائیوں سے نوازا ہے. ذرا تصور کرو, معراج ہو رہی ہے, ام ہانی کے مکان سے باہر نکلے, مقام بتھائے باہر برا کھڑی ہوئی ہے, اللہ کے نبی کو اس کے اوپر سوار کیا جا رہا ہے. اللہ کے نبی پہلے بیت المقدس جاتے ہیں اور وہاں سے پھر سفر شروع کرتے ہیں اور معراج ہوتی ہے. قرآن اس معراج کا ذکر اس انداز میں کرتا ہے, سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی. بابرکت ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے بندے کو رات ہی رات مسجد حرام سے بیت المقدس تک. بابرکت ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے بندے کو. یہاں لوگ کہتے ہیں نا اپنی طرح مانتے ہیں, اپنی طرح مانتے ہیں. تو جا دیکھ, اللہ کے رسول آسمانوں پہ ہو آئے ہیں, اللہ کے رسول سدرۃ المنتہا سے بھی آگے بڑھ گئے ہیں, جبرائیل جہاں تک نہیں جا سکتے تھے اللہ کے رسول وہاں اس سے بھی آگے پہنچ گئے ہیں. اپنے جیسا کہتے ہو, ذرا وہاں تک جا کر دیکھو. تمہارے اس جملے کو اسری بعبدہ نے ختم کر دیا. محمد رسول اللہ نہیں گئے تھے, اللہ لے گیا تھا. بابرکت ہے وہ ذات اسری بعبدہ جو لے گیا اپنے بندے کو, یعنی اللہ لے گیا. اور اللہ ایک ہی رات میں کیسے لے گیا, رات ہی میں کیسے واپس کر دیا, ساتوں آسمان تک کیسے پہنچا دیا, سدرۃ المنتہا سے بھی آگے کیسے لے گیا, اور وہاں 50 وقت کی نمازیں فرض کی اور وہاں سے واپس بھی آئے, اور راتی رات اپنے گھر پہ بھی آ گئے. کیسے آ گئے؟ اللہ اس وہم و گمان سے پاک کہ اس کے بارے میں یہ سوچا جائے کہ کیسے اللہ نے کر دیا. اللہ کے بارے میں یہ تصور نہیں کیجئے, کیونکہ اللہ
ہر چیز پر قادر ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر. جہاں ہمارے دماغ تھک جاتے ہیں وہاں پر ہم یہی کہتے ہیں ان اللہ علی کل شیء قدیر. اللہ کے لیے کام مشکل نہیں ہے. اللہ لے گیا. اللہ کے رسول نے کبھی یہ نہیں کہا کہ میں گیا, اللہ لے گیا. اور اللہ نے بھی یہ نہیں کہا محمد آئے, اللہ نے بھی کہا سبحان الذی اسری بعبدہ. بابرکت ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے بندے کو. یعنی اللہ نے اپنی طرف منسوب کیا ہے کہ میں لے گیا اپنے بندے کو راتی رات, اور معراج ہوئی, جنت اور جہنم کا دورہ کیا. ذرا تصور کرو, اپنی آنکھوں سے دیدار بھی کیا. جنتیوں کو کیا انعام دیے جا رہے ہیں, جہنمیوں کو کیا سزا دی جا رہی ہے. اسی موقع پر آپ نے دیکھا کسی کا سر کچلا جا رہا ہے, کسی کو خون کے تالاب میں گوتا دیا جا رہا ہے, کسی کو الٹا لٹکایا جا رہا ہے منہ کے بل, اور اس کے منہ میں لاٹھی اور ڈنڈے ڈال کر اس کو قید کرائی جا رہی ہے. کوئی ہے جو تندور کے اندر گرا ہے, ننگے مرد اور ننگی عورتیں جل رہی ہیں, اور اسی میں آپ نے بہت سے عذابات کی ایک شکل دیکھی. میرے بھائیوں, ایک خیر کثیر یہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندے محمد رسول اللہ کو دی, جو کسی اور کو نصیب نہیں ہوئی. کتنا قریب کیا. یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی اللہ تعالیٰ کو دیکھا یا نہیں دیکھا محمد رسول اللہ کو, تو اس عقیدے کی اصلاح کر لیجئے. اللہ کے رسول قریب تو ہوئے, بہت قریب ہوئے, لیکن یہ ثابت نہیں ہے کہ اللہ کے رسول نے اللہ کو دیکھا. حضرت عائشہ فرماتی ہیں, بخاری شریف کی حدیث ہے, جو شخص یہ کہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب تھا وہ جھوٹا ہے, اور جو یہ کہے کہ اللہ کے رسول نے اللہ کو دیکھا وہ بھی جھوٹا ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا ہے میں دنیا کی تمام نگاہوں کو دیکھ رہا ہوں لیکن دنیا کی کوئی نگاہ مجھے نہیں دیکھ سکتی ہے. اللہ کے رسول پر 50 وقت کی نماز وہ ایک دوسرا معاملہ ہو جائے گا, اور اس طرف ابھی ہمیں نہیں جانا ہے. میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں آپ کو کہ اتنے قریب کر لیا اللہ تعالیٰ نے. یہ اعجاز ملا تو جناب محمد رسول اللہ کو ملا. آئیے سنن دارمی کی ایک روایت سناتا ہوں, بڑی دلچسپ روایت ہے, اور اس روایت سے ہمیں اور آپ کو عبرت ملے گی, اور ہمارے بھائی جو آج تفرقے میں پڑے ہوئے ہیں ان کو بھی عبرت ملے گی. ذرا آئیے دیکھیے, حضرت سنن دارمی کی روایت ہے. حضرت ابو ذر غفاری نبی اکرم سے پوچھتے ہیں اے اللہ کے رسول, آپ نے یہ کیسے جان لیا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں اور آپ کو یقین ہو گیا؟ تو اللہ کے نبی کیا جواب دیتے ہیں؟ سنن دارمی صحیح حدیث. اللہ کے نبی نے فرمایا اے ابو ذر, میں ایک دن سویا ہوا تھا مقام بطحا میں, اور آسمان سے 2 فرشتے آئے. ایک فرشتہ زمین پر آ گیا اور دوسرا فرشتہ زمین و آسمان کے بیچ میں رہا. زمین اور آسمان کے بیچ میں. نیچے جو فرشتہ آیا اس نے اس فرشتے سے پوچھا جو زمین و آسمان کے بیچ میں تھا, ہوا کیا یہ وہی ہے جس کے پاس ہمیں بھیجا گیا؟ نیچے والا فرشتہ اوپر والے فرشتے سے پوچھ رہا کیا یہ وہی ہے, یعنی جس کے پاس ہم آئے ہیں کیا یہ وہی ہے؟ اوپر والے فرشتے نے کہا نعم, ہاں یہ وہی ہے. اب اوپر والا فرشتہ کیا کہہ رہا ہے؟ غور سے سننا, سیرت رسول موضوع دیا ہے, سنیے میرے بھائیو. اوپر والا فرشتہ کہتا ہے نیچے والے فرشتے سے زنہو برجل من امتی, اس شخص کو ایک آدمی کے ساتھ تولو, اس کا وزن کرو اس کی امت میں سے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں ترازو لائی گئی, مجھے ایک ترازو کے پلڑے میں رکھا گیا, اور میری امت کے ایک دوسرے آدمی کو ترازو کے دوسرے پلڑے میں رکھا گیا. پھر فرشتے نے ترازو اٹھائی, فوزنت, میں تولا گیا تو میں اس کے اوپر بھاری نکلا, یعنی وہ شخص اٹھ گیا اور میرا پلڑا جھک گیا. ایک اور چیز, اوپر والے فرشتے نے کہا رکو رکو رکو, زنہو بعشرہ, 10 آدمیوں کو ایک طرف رکھو, اور اس محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ایک طرف رکھو, یعنی 10 کو ایک طرف اور محمد رسول اللہ کو ایک طرف. اللہ کے نبی فرماتے ہیں 10 کو ایک طرف رکھا گیا اور مجھے اکیلے ایک طرف. فوزنت بہم فرجعتہم, پھر ترازو اٹھائی گئی تو 10 کا پلڑا اٹھ گیا اور میں ان 10 آدمیوں سے زیادہ بھاری ہو گیا. میرا پلڑا 10 آدمیوں کے اوپر بھی بھاری تھا, یعنی 10 آدمیوں کا پلڑا ہلکا اور میں اکیلا بھاری. اس فرشتے نے پھر ندا دی زنہو بمیۃ,
100 आदमियों को एक तरफ रखो, इसको अकेले एक तरफ रखो और तराजू उठाओ। फवज़िनतु बिहिम फरजअतुम, 100 आदमी तराजू पर रखे गए, मैं अकेले एक तरफ रखा गया। फिर तराजू उठाई गई, मैं उन 100 आदमियों से ज्यादा भारी निकला, यानी 100 आदमियों का पल्ला उठ गया और मेरा पल्ला झुक गया, मैं उन 100 आदमियों से ज्यादा भारी हुआ। उस फरिश्ते ने कहा ज़िनु बि अल्फ, 1000 को एक तरफ रखो और इसको अकेले एक तरफ रखो। अल्लाह के नबी फरमाते हैं 1000 एक तरफ रखे गए, मैं अकेला एक तरफ रखा गया। फवज़िनतु बिहिम फरजअतुहुम कअन्नी अनज़ुरु इलैहिम यंतसिरूना अलैया मिन खिफ़्फ़तिल मीज़ान। दारमी शरीफ के अल्फाज हैं, अल्लाह के नबी फरमाते 1000 लोग एक तरफ, अकेला मैं एक तरफ। जिब्रील फरिश्ते ने तराजू उठाई, तौला, 1000 का पल्ला उठ गया, मैं अकेला झुका हूं, मेरा पल्ला भारी था। अल्लाह के नबी नक्शा खींचते कअन्नी अनज़ुरु इलैहिम, 1000 लोग तराजू के ऊपर इतने हल्के हुए, इतने हल्के थे, जब मुझे 1000 के मुकाबले रखा गया, गोया कि मैं उन्हें देख रहा हूं, गोया कि मैं उन्हें देख रहा हूं। मिन खिफ़्फ़त यंतसिरूना इलैया मिन खिफ़्फ़तिल मीज़ान, बिखरे जा रहे हैं। जैसे तराजू के ऊपर कोई हल्की चीज रखी हो और दूसरे पल्ले पे एक भारी चीज ऐसे रख दो तो तराजू एकदम जब बैठेगी नीचे तो वो हल्का पल्ला एकदम उड़ जाएगा और झटक जाएगा, जो चीज तराजू पे होगी वो बिखर जाएगी। अल्लाह के नबी फरमाते हैं जब मुझे रखा गया 1000 के मुकाबले में, गोया कि मैं देख रहा हूं कि 1000 का पल्ला ऐसे बिखरा, यंतसिरूना अलैया मिन खिफ़्फ़तिल मीज़ान, तराजू इतनी हल्की थी कि वो इधर उधर बिखर रहे थे, इधर उधर बिखर गए। आवाज आई छोड़ दो, छोड़ दो। अगर पूरी उम्मत को एक तराजू के पल्ले पर रखोगे और मोहम्मद को अकेले तराजू के पल्ले पर रखोगे और तराजू उठाओगे तो ये शख्स तमाम लोगों पर भारी बैठेगा, अपनी पूरी उम्मत के ऊपर भारी बैठेगा, अपनी पूरी उम्मत पर वजन ही बैठेगा। तराजू यहीं पर छोड़ दो, यहीं पर बस करो। यानी अगर पूरी उम्मत भी तराजू के पल्ले पर रख दी जाए और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को अकेले पल्ले पर, तो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह पूरी उम्मत से भारी होंगे, पूरी उम्मत पर वजनी होंगे। जानते हो ये हदीस बताकर, अल्लाह के नबी ने ये बताकर कि ये हुआ मेरे साथ, जानते हो इसकी तशरीह क्या है, इसका खुलासा क्या है? ये बता दिया कि एक तरफ तराजू के पल्ले पर पूरी उम्मत को रख दो और पूरी उम्मत में बड़े बड़े औलियाए किराम हैं, बड़े बड़े पीर हैं, बड़े बड़े मुर्शिद हैं, बड़े बड़े उलमा हैं, बड़े बड़े मुत्तकी हैं, बड़े बड़े शोहदा हैं, बड़े बड़े औलियाए किराम हैं। अगर सारी उम्मत को तराजू के एक पल्ले पर रख दो और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह को अकेले एक तरफ रख दो तो औलियाए किराम का पल्ला उठ जाएगा, पीरों का पल्ला उठ जाएगा, इमामों का पल्ला उठ जाएगा, मुहद्दिसीन का पल्ला हल्का हो जाएगा, शहीदों का पल्ला उठ जाएगा और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह उन तमाम लोगों पर भारी बैठेंगे, उन तमाम लोगों पर वजनी होंगे। ये बताना मकसद है लोगों, औलियाए किराम की इज्जत अपनी जगह पर है, मुहद्दिसीन की इज्जत अपनी जगह पर है, पीरों का और वलियों का एहतराम जरूरी है, लेकिन इज्जत और एहतराम में जो वजन जनाबे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का है वो किसी का नहीं हो सकता है। और मेरे नबी पीरों पे भारी, वलियों पे भारी है और शहीदों पे भारी, इमामों पे भारी, मुहद्दिसीन पे भारी। मतलब यह है कि अगर कभी जिंदगी में कोई बात आ जाए, रसूल का फरमान आ जाए, एक तरफ इमाम का कौल आ जाए, एक तरफ मुहद्दिस का कौल आ जाए, एक तरफ पीर का कौल आ जाए, एक तरफ किसी वली की बात आ जाए और दोनों टकरा जाए, रसूल कुछ कह रहे हो और औलियाए किराम कुछ कह रहे हो, पीरो मुर्शिद कुछ कह रहे हो, तो सुनो, कसम है तुम्हें उस जात की जिसके कब्जे में मोहम्मद की जान है, पीरों की बात छोड़ देना, इमामों की बात छोड़ देना, बुजुर्गों की बात छोड़ देना, मुहद्दिसीन की बात को छोड़ देना, लेकिन मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की बात को मत छोड़ना, इसलिए कि मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का वजन सबसे ज्यादा है। पूरी उम्मत तराजू के एक पल्ले पे रखती जाए तो काबे के रब की कसम अकेले मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का मुकाबला नहीं कर सकती है। जिस तरीके से नबी का वजन पूरी उम्मत पर सबसे ज्यादा, इसी तरीके से नबी अकरम की जबान से निकला हुआ एक जुमला तराजू के एक पल्ले पे रख दिया जाए, इमामों, पीरों,
वलियों, मौलवियों, मुहद्दिसों के सारी जिंदगी के अक़वाल, सारी जिंदगी के अफ़आल तराजू के दूसरी तरफ रख दिए जाएं। रब्बे काबा की कसम, हम जैसे तमाम मुल्ला मौलवी, तमाम पीरो वली, तमाम मुहद्दिसीन की पूरी जिंदगी के अफ़आल, अक़वाल मिलकर भी नबी अकरम के एक कौल के बराबर नहीं हो सकते हैं। एक कौल का मुकाबला नहीं कर सकते हैं, एक फ़ेल का मुकाबला नहीं कर सकते हैं। दूसरी तरफ हम बाल्फाज़ दीगर यूं कह देते हैं, नबी अकरम की एक रकात, नबी अकरम की जिंदगी की एक वक्त की नमाज तराजू के एक पल्ले पे रख दी जाए, मौलवी जर्जीस की जिंदगी की पूरी इबादत तराजू के दूसरे पल्ले पे, पीरों की इबादत तराजू के दूसरे पल्ले पे, इमामों की इबादत तराजू के दूसरे पल्ले पर, मुहद्दिसीन की नमाज और रोजे और इबादत तराजू के दूसरे पल्ले पर, सारी उम्मत इस्लामिया के अमाल तराजू के एक पल्ले पर, और मोहम्मद रसूलुल्लाह की जिंदगी की 5 वक्त की नमाजों में से एक वक्त की नमाज तराजू के एक पल्ले पर रख दी जाए तो रब्बे काबा की कसम पूरी उम्मत इस्लामिया की इबादतें तराजू के पल्ले पर हल्की हो जाएंगी और मोहम्मद रसूलुल्लाह की एक वक्त की नमाज का पल्ला झुक जाएगा। क्यों? इसलिए कि मोहम्मद को अल्लाह ने रसूल बनाकर भेजा है। मेरे भाइयों, वो पैगंबर है, ये खैर कसीर दी है, ये भलाई से नवाजा है। यही मेरे भाइयों अगर संजीदगी से सोचे तो कोई लफड़े वाली बात नहीं है, कोई फिरके वाली बात नहीं है, क्योंकि हम ये कहते हैं बुजुर्गों का अदब जरूरी है, बुजुर्गों का एहतराम जरूरी है। जो इमामों को गाली दे, इमामों की शान में गुस्ताखी करे, हमारा मक्तबे फिक्र और हमारे मसलक का अकीदा सुन लो। जो बुजुर्गों इमामों को गालियां दे वो मुसलमान तो बहुत दूर की बात, वो अहले हदीस भी नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि अहले हदीस का उसूल, अहले हदीस का ज़ाब्ता ये है। यहाँ अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी मोहतरम है, इमाम शाफ़ी भी काबिल इज्जत है, इमाम मालिक की बात भी सुनी जाती है, इमाम अहमद इब्न हंबल के अक़वाल व अफ़आल भी देखे जाते हैं, लेकिन वजन होने के एतबार से, दलील होने के एतबार से तरजीह जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह के अक़वाल व अफ़आल को दिया जाता है। मेरे भाइयों, हम इमामों की इज्जत करते हैं, हम इमाम शाफ़ी का एहतराम करते हैं। जो इन बुजुर्गों को गाली दे, मुसलमान तो बहुत दूर की बात, कुजा वो अहले हदीस भी नहीं हो सकता है। मेरे भाइयों, ये हमारा अकीदा है, हमारे इस अकीदे पर ज़र्ब लगाने की कोशिश मत करो। हम किसको गाली दें, हम किसको बुरा भला कहें? अबू हनीफा हमारे थे, इमाम शाफी हमारे थे, इमाम मालिक हमारे थे, हम किसको गाली दें? हम किसी पर ज़र्ब लगाएं कि हमारे ईमान पर ज़र्ब लगती है। हम अबू हनीफा को कैसे बुरा भला कह सकते हैं जिनका अकीदा ये था, इज़ा सहल हदीस फहुवा मज़हबी, जब सही हदीस मिल जाए तो उसी पर अमल कर लो, वही मेरा मजहब है। हम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह को कैसे गलत कह दें? हम इमाम शाफी को कैसे कह दें? वो ये कहने पर मजबूर है, मेरी बात अगर रसूल की बात से टकरा जाए तो मेरी बात को दीवार पे मार देना। हम इमाम मालिक और इमाम अहमद इब्न हंबल को कैसे गलत कहें कि इमाम मालिक मदीना में पढ़ा रहे हैं और अपने तलबा से कह रहे हैं अगर मेरी बात इस साहिबे कुरान से टकरा जाए जो इस कब्र के नीचे आराम कर रहा है तो मेरी बात को ठुकरा देना, लेकिन इस साहिब कुरान की बात को कभी मत ठुकराना। मेरे भाइयों, हम किसको बुरा भला कहें? सब ने तो एक ही बात कही है, सब ने तो वही जुमले कहे हैं जो हम कह रहे हैं, क्योंकि इन सबको मालूम था जो मकाम मोहम्मद रसूलुल्लाह का वो किसी का नहीं है, जो दर्जा मोहम्मद रसूलुल्लाह का वो किसी का नहीं है। मेरे प्यारे साथियों, हमें और आपको समझना चाहिए, हमें और आपको मोहम्मद रसूलुल्लाह के मकाम और मर्तबे को सोचना चाहिए कि क्या मकाम और मर्तबा है। सीरत का मौजू दिए आप, अरे जिस रसूल पर अल्लाह दरूद भेजता हो, इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी, है अल्लाह दरूद भेजता है। अल्लाह का दरूद क्या होता है वो अभी बता रहा हूं। आए ईमानों वालों, अल्लाह दरूद, इन्नल्लाह व मलाइकतहु, अल्लाह और उसके फरिश्ते दरूद भेजते हैं। सल्लू कमा सल्लू, तुम भी दरूद भेजो, तुम भी नबी अकरम पर दरूद सलाम भेजो। अल्लाह का दरूद यह है कि बेशुमार रहमतें वो अपने नबी पर नाजिल करता है, और फरिश्तों का दरूद हमारी तरह है, जैसे हम नबी पर दरूद पढ़ते हैं फरिश्ते भी वैसे ही दरूद पढ़ते हैं। अल्लाह का नबी पर दरूद भेजना यह है कि अल्लाह अपनी रहमतें नाजिल करता है। जब अल्लाह ने यह हुक्म दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा, तुम भी हमारे नबी पर सलाम भेजो और दरूद पढ़ो, अल्लाह के रसूल ने उसकी तालीम दे दी। और नमाज के अंदर, कादे के अंदर, अत्तहियात के अंदर सलाम दरूद दोनों चीजें बता दी। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, और दरूद भी बता दिया, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद। जिस नबी पर
درود بھیجتا ہو, اللہ رحمتیں بھیجتا ہو, اللہ رحمتیں نازل کر رہا ہو, ذرا تصور کرو اس رسول کا مقام کیا ہوگا, اس رسول کی عزت اور احترام کتنی زیادہ ہونی چاہیے ہماری اور آپ کی نظر میں. کہا آنکھ بند کر کے میرے نبی کی بات مان لو, کیونکہ میرا نبی جب بولتا ہے تو اپنی مرضی سے نہیں بولتا ہے, اپنے دل سے نہیں بولتا ہے. آئیے ایک چیز کی طرف اور اشارہ کر دوں, میں زیادہ نہیں لمبا نہیں کھینچوں گا, مجھے ٹائم کا خیال ہے. میرے بھائیوں ایک چیز کی طرف اور اشارہ کر دوں, اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ, اے میرے حبیب ہم نے آپ کو خیر کثیر سے نوازا, ہم نے آپ کو بہت سی بھلائیوں سے نوازا. انہی بھلائیوں میں سے حوض کوثر بھی ہے اور شفاعت کبریٰ بھی ہے. آپ کو معلوم ہوگا قیامت کا